अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स। आइए मोहिउद्दीन नवाब की इस दिलचस्प नॉवेल अज़ाब-ए आगही का दूसरा हिस्सा सुनते हैं। ये बात ऐसी थी कि वो तीनों ही चौंक उठे, जैसे इन पर बिजली गिर पड़ी हो। एक ने एतराज़न कहा, लेकिन जनाब। सीएमओ ने हाथ उठाकर कहा, तुम लोगों के लेकिन का जवाब मेरी इस तहरीर में है। मैंने अपनी ज़िम्मेदारी पर यह लिख दिया है कि मिस्टर काशिफ को यहाँ की रिपोर्ट के मुताबिक हर हफ्ते दौरा पड़ता है। मैं इसकी पर्सनल चेकिंग चाहता हूँ, इसलिए इसे अपने साथ ले जा रहा हूँ। यहाँ से पूरे 1 माह तक मेरे ऑब्जर्वेशन में रहेगा। इसके मुकर्रर करदा औकात के मुताबिक इसे पूरी तरह चेक किया जाएगा। अगर दौरा ना पड़ा तो इसके फाइल में मुंसलिक किए हुए बहुत से मेडिकल सर्टिफिकेट गलत करार दिए जाएंगे। वो तीनों एक दूसरे का मुंह तकने लगे। फिर इंस्पेक्टर ने कहा, जनाब, आप यहाँ के मालिक हैं, यकीनन मिस्टर काशिफ को ले जा सकते हैं, लेकिन अदालत के फैसले के मुताबिक काशिफ को यहाँ भेजा गया है। अदालती कार्रवाई के बाद इसे यहाँ से ले जाया जाता तो ज़्यादा मुनासिब होता। मैं कल किसी वक्त हाई कोर्ट के वकील के ज़रिए काशिफ को पैरोल पर रिहा करने की इजाज़त हासिल कर लूँगा। इस इजाज़तनामे की एक कापी आप लोगों तक पहुँच जाएगी। क्या अब आप मुतमईन हैं? वो भला कैसे मुतमईन हो सकते थे? बेइत्मीनानी तो अब शुरू हुई थी। सीएमओ के हुक्म पर काशिफ का वो सामान मंगवाया गया जो पागल खाने में रखा गया था। सामान आ जाने के बाद इसने काशिफ का फ़ाइल उठाते हुए कहा, ये फ़ाइल भी मैं ले जा रहा हूँ। इस कागज़ पर मैंने इसकी रसीद लिख दी है। सीएमओ काशिफ और सायरा के साथ कमरे से बाहर आया। वो सब लोग इसके पीछे चल रहे थे। बाहर कार के पास पहुंचते ही सिपाहियों ने इसके लिए कार के दरवाजे खोल दिए। सायरा ने कहा, पापा, मैं काशिफ के साथ पिछली सीट पर बैठ जाऊं? हाँ बेटी, ज़रूर, सीएमओ ने कहा। वो दोनों बैठ गए। पिछले दरवाजे बंद कर दिए गए। सीएमओ ने कार में बैठने से पहले अपने सामने और आसपास खड़े हुए पागलखाने के अमले को देखा। फिर बड़े ही ठोस लहजे में कहा, मैं यहाँ से काशिफ को इस एतमाद के साथ ले जा रहा हूँ कि ये पागल नहीं है। तुम में से कुछ लोगों के दिलो दिमाग में काशिफ के मुतालिक सही मालूमात छुपी हुई हैं। मैं वादा करता हूँ कि जो शख्स भी मुझे सही मालूमात फराहम करेगा, मैं इसका नाम किसी पर जाहिर नहीं करूँगा। अगर काशिफ ने अपना मुकदमा अपने हक़ में जीत लिया तो मैं इस लड़के के ज़रिए इस मुखबिर को बहुत बड़ा इनाम दिलाऊंगा। ये कहकर वो कार को ड्राइव करता हुआ पागलखाने के अहाते से बाहर जाने लगा। जब इसकी कार नज़रों से ओझल हो गई तो वो सभी गुस्से से पुड़पुड़ाने लगे। इंस्पेक्टर ने कहा, ये तो हमारी तवक्को से ज़्यादा चालाक निकला। जाते जाते भी पार कर गया। हम में से किसी न किसी को लालच देकर गया है कि मुखबिरी करने वाले को बहुत बड़ा इनाम दिया जाएगा। यकीनन काशिफ ने केस जीत लिया तो करोड़ों की जायदाद का वही मालिक होगा और इससे जितनी बड़ी रकम इनाम के तौर पर मिलेगी वो हम में से सब समझ सकते हैं। डॉक्टर ने कहा, लेकिन हम में से कौन मुखबिरी करेगा? हम तीनों एक दूसरे से बंधे हुए हैं। एक की शिकायत करेंगे तो शिकायत करने वाला भी मुलजिम ठहराया जाएगा। इंस्पेक्टर ने तंज़िया अंदाज में मुस्कुराते हुए कहा, आपको शायद ये नहीं मालूम कि 3 मुलजिमों में से अगर एक सरकारी गवाह बन जाए तो इसे छूट दी जाती है कि इसकी सज़ा माफ़ कर दी जाती है या कम कर दी जाती है। एक ने कहा, सीएमओ साहब ने जाते जाते हम तीनों के दरमियान दरार पैदा कर दी है। अब हम एक दूसरे को शुबे की नज़रों से देखेंगे, जाने हम में से कौन गद्दारी करे। दूसरे ने कहा, देखो भाई, हम तीनों पहले सर जोड़कर फैसला कर लें। या तो हम तीनों ही मिलकर बशीर अहमद के ख़िलाफ़ बयान दे दें या फिर तीनों बशीर अहमद की हिमायत में डटे रहें। एक ने कहा, शर्त यह है कि पहले दोनों तरफ का पलड़ा देख लिया जाए। बशीर अहमद की पोजीशन मजबूत है या काशिफ की? अगर काशिफ को बड़े ज़राए हासिल हो जाते हैं और बशीर अहमद के ख़िलाफ़ सबूत भी फराहम हो जाता है तो फिर हम भी उधर ही झुक जाएंगे। दूसरे ने कहा, हम तीनों को सर जोड़कर सोचने से पहले बशीर अहमद से राब्ता कायम करना चाहिए। पहले इसकी बात सुन लें, इसकी पोजीशन मालूम कर लें, इसके बाद देखा जाएगा। वो तीनों इस बात पर आमादा हो गए और अपने दफ्तर के इस कमरे में पहुंचे
جہاں ٹیلی فون رکھا ہوا تھا۔ وہاں پہنچتے ہی انسپکٹر نے ریسیور اٹھایا اور ڈاکٹر نے نمبر ڈائل کیا۔ اسسٹنٹ وارڈن انسپکٹر کے کان کے قریب کان لا کر ریسیور سے چپک گیا۔ وہ سب بشیر احمد سے رابطہ قائم کر رہے تھے۔ چیف میڈیکل آفیسر قدیر بیگ تیزی سے کار ڈرائیو کرتا جا رہا تھا۔ پچھلی سیٹ پر ساحرہ اور کاشف بیٹھے باتیں کر رہے تھے۔ کاشف نے کہا، میں ایک طویل عرصے کے بعد باہر کھلی فضا میں سانس لے رہا ہوں اور قدرتی مناظر دیکھ رہا ہوں۔ جناب، آپ بہت عظیم انسان ہیں۔ آج آپ نے جس طرح میرا ساتھ دیا ہے میں اسے کبھی نہیں بھولوں گا۔ سی ایم او نے کہا، میں نے تمہارے لیے کچھ نہیں کیا ہے، البتہ ایک چیف میڈیکل آفیسر کی حیثیت سے اپنے فرائض انجام دے رہا ہوں۔ تم ساحرہ سے گفتگو کرو، اس وقت میں تمہارے کیس کے متعلق غور کر رہا ہوں۔ کاشف ساحرہ سے مخاطب ہوا۔ سی ایم او اپنی سوچ میں ڈوب گیا۔ وہ سوچ رہا تھا، کیا ایک پاگل اجنبی نوجوان سے پہلی ملاقات میں اس قدر ہمدردی کی جا سکتی ہے؟ اس کی دوسری سوچ نے کہا، ہاں، اگر ڈاکٹر فرش شناس ہو اور باضمیر ہو تو پہلی ہی ملاقات میں اس کے کام آ سکتا ہے۔ اس کی ایک سوچ نے کہا، کام آنا اور بات ہے اور اپنے گھر لے جانا اور بات ہے۔ کاشف کو کسی دوسرے دماغی اسپتال میں منتقل کیا جا سکتا ہے۔ اس کے اطراف سخت پہرے بٹھائے جا سکتے ہیں تاکہ کوئی اسے ہیجان انگیز انجیکشن نہ لگا سکے۔ قدیر بیگ کے دماغ میں مختلف خیالات گڈ مڈ ہو رہے تھے۔ بعض حالات میں ایسا ہوتا ہے، کسی کے ساتھ نیکی یا ہمدردی کی جائے تو ضمیر پوچھتا ہے، ایسا کیوں کیا جا رہا ہے؟ اس کے پیچھے کوئی مقصد پنہاں ہے۔ آخر چیف میڈیکل آفیسر قدیر بیگ نے اعتراف کر لیا۔ دل ہی دل میں کہا، ہاں، میری بیٹی ساحرہ کو اس سے اچھا شوہر نہیں مل سکتا۔ لڑکا خوبرو ہے، اسمارٹ ہے، ذہین بھی ہے، باتیں سلیقے سے کرتا ہے۔ پھر اس کے دماغ میں ایک سوال پیدا ہوا، ایسے لڑکے تو اور بہت سے ہوتے ہیں، صرف اس پر نظر کیوں پڑی؟ قدیر بیگ نے گہری سانس لے کر سوچا، پہلے میں نے اسے ایک عام سا نوجوان سمجھا تھا، پھر اس کی باتوں سے اور اس کے فائل سے پتہ چلا کہ یہ بہت بڑی ٹیکسٹائل ملز کا مالک ہے۔ اس کی ماں اور اس کے چچا کے ہتھ کنڈوں کو ناکام بنا دینا ناممکن نہیں ہے۔ اگر کیس جیت لیا گیا تو ساری دولت اور جائیداد کا مالک صرف کاشف ہوگا۔ اسے اپنے تمام رشتہ داروں سے نفرت ہو گئی ہے۔ اگر نفرت نہ بھی ہوئی ہو تو وہ اب کسی پر اعتماد نہیں کرے گا۔ ایسے میں تنہا میری بیٹی ساحرہ اس گھر میں راج کرے گی، سب کچھ اسی کا ہوگا۔ میں اپنی بیٹی کے لیے ایسے ہی شاندار مستقبل کا خواہش مند تھا اور میں یہ خواہش اب پوری کروں گا۔ اس نے ایک ٹیلی فون بوتھ کے پاس کار روکی، بوتھ میں جا کر انٹیلیجنس کے ایک آفیسر سے رابطہ قائم کیا۔ رابطہ قائم ہوتے ہی اس نے کہا، صمد بخاری، میں قدیر بیگ بول رہا ہوں، اپنی مصروفیات بالائے طاق رکھ کر فوراً میرے بنگلے پر پہنچو، میں بھی وہیں پہنچ رہا ہوں۔ انٹیلیجنس کا آفیسر صمد بخاری جواباً کچھ کہنا چاہتا تھا۔ قدیر بیگ نے کہا، دیکھو، انکار نہ کرنا، مجھے اس وقت تمہاری سخت ضرورت ہے۔ دوسری طرف سے صمد بخاری نے کہا، اچھی بات ہے، ابھی آ رہا ہوں۔ وہ پھر اپنی کار میں آ کر بیٹھ گیا۔ جب وہ اپنی کوٹھی میں پہنچا تو اس کے 10 منٹ بعد انٹیلیجنس کا آفیسر صمد بخاری وہاں پہنچ گیا۔ قدیر بیگ نے کہا، صمد، اس نوجوان سے ملو، اس کا نام کاشف منیر ہے، ابھی میں اسے پاگل خانے سے لایا ہوں۔ اس کی ہسٹری اتنی ہی دلچسپ ہے، تمہیں یہاں کچھ وقت دے کر توجہ سے سننی ہوگی۔ اب تو آ ہی گیا ہوں، چاہے مجھے رات بھر بٹھا لو۔ قدیر بیگ نے کہا، بیٹے کاشف، یہاں آرام سے بیٹھو اور جو رودات تم نے مجھے سنائی ہے وہ حرف بہ حرف انہیں سنا دو۔ صمد بخاری نے کہا، ٹھہریے، کیا اس رودات کا تعلق کسی کرائم سے ہے؟ یہی بات ہے، اسی لیے تو تمہیں بلایا ہے، قدیر بیگ نے کہا۔ پھر تو آپ اپنا ٹیپ ریکارڈر لے آئیں اور مسٹر کاشف کا بیان ریکارڈ کر لیں، میں یہاں بیٹھ کر سنتا بھی رہوں گا۔ تھوڑی دیر بعد ہی ریکارڈنگ کا انتظام ہو گیا۔ کاشف نے پھر اسی طرح اپنی داستان شروع کی۔ پہلے تو صمد بخاری نے کچھ زیادہ توجہ نہیں دی، لیکن رفتہ رفتہ وہ کبھی حیرانی سے، کبھی دلچسپی سے اسے دیکھنے
और इसकी बातें सुनने लगा। दास्तान के आधे हिस्से में पहुंचकर इसने रिकॉर्डर को ऑफ कर दिया और कहा, मैं अभी बाकी दास्तान सुनता हूँ। इतना तो मालूम हो चुका है कि काशिफ की वालदा और उसके चचा इस वाक़ये में मुलविस हैं। ज़रा 1 मिनट। वो करीब रखे हुए फ़ोन के पास गया, फिर रिसीवर उठाकर नंबर डायल किए। राब्ता कायम होने के बाद उसने कहा, मुनीर टेक्सटाइल मिल्स की कायम मकाम मालिका बेगम मुनीर अहमद का रिहायशी पता नोट करो। ये कहकर उसने काशिफ से पता पूछा, फिर अपने इस आदमी को वो पता नोट कराया। इसके बाद हुक्म दिया, बेगम साहिबा और इनके देवर बशीर अहमद पर कड़ी नज़र रखो। वो कहाँ जाते हैं, किससे मिलते हैं, इनकी मसरूफियात क्या हैं, मुझे तमाम तफसील मालूम होनी चाहिए। इनकी निगरानी के लिए जितने आदमियों की ज़रूरत हो ले जाओ और रिसीवर शहला को दो। ये कहकर वो खामोश हो गया और इंतज़ार करता रहा। शायद दूसरी तरफ से शहला की आवाज़ सुनाई दी। इसने शहला को भी इसी रिहाइशगाह का पता बताया और फिर कहा, अपनी लेडीज़ टीम को एक्शन में आने के लिए कहो। बेगम मुनीर अहमद और इनके रिश्तेदारों में दूसरी जो अहम औरतें हैं, इनसे तुम्हारी टीम की औरतें जल्द से जल्द दोस्ती करेंगी। इनकी मसरूफियात का इल्म होना चाहिए। अपनी कुछ औरतों से कहना कि वहाँ की मुलाजमाओं से भी दोस्ती की जाए। मैं बेगम मुनीर अहमद और मिस्टर बशीर अहमद की दिन रात की मसरूफियात को चेक करना चाहता हूँ। ये कहकर उसने रिसीवर रख दिया। फिर वहाँ से उठकर सीएमओ के करीब आकर बैठते हुए कहने लगा, डॉक्टर, असल बात यह है कि हमें हर मामले में हाजिर दिमाग रहना पड़ता है। जैसे ही काशिफ की दास्तान में बेगम मुनीर अहमद और बशीर अहमद मशकूक किरदार नजर आए, वैसे ही मैंने समझ लिया कि बशीर अहमद पागल खाने के अहम अहदेदारों को खिलाता पिलाता रहा है, अच्छी रकमें देकर अपना उल्लू सीधा कर रहा है। यकीनन आपके यहाँ आते ही इन अहदेदारों ने बशीर अहमद को इतला दी होगी, लिहाजा अब बशीर अहमद का बौखलाहट में मुब्तला होना लाजमी है। शायद वो बेगम मुनीर अहमद को लेकर काशिफ तक पहुंचने की कोशिश करेगा। कदीर बेग ने कहा, हो सकता है वो मुझे भी रिश्वत के तौर पर बहुत बड़ी रकम अदा करने के लिए तैयार हो जाए। नहीं डॉक्टर, वो इतना अहमक नहीं हो सकता। उसने पागल खाने के इंस्पेक्टर बॉर्डान और डॉक्टर के बयानात से मालूम कर लिया होगा कि आप कितने सख्त और उसूल परस्त हैं, इसलिए वो एक मुशफिक चचा के रूप में काशिफ तक पहुंचने की कोशिश करेगा। हाँ तो मियाँ काशिफ, टेप रिकॉर्डर ऑन करो और अपना बयान जारी रखो। सायरा ने कहा, अंकल, मैं आप लोगों के लिए गर्मा गर्म चाय का इंतज़ाम करती हूँ। समद बुखारी ने काशिफ से पूछा, क्यों मियाँ, तुमने पहले से तसव्वुर में देख लिया है कि वाकई सायरा हमारे लिए चाय लाएगी या नहीं? इसकी बात पर सब खिलखिलाकर हंसने लगे। मरहूम मुनीर अहमद की शानदार कोठी के बेडरूम में बशीर अहमद बेचैनी से टहल रहा था। सामने ही एक बहुत बड़े कीमती आरामदेह पलंग पर बेगम मुनीर अहमद नीम तराश थीं। बशीर अहमद ने परेशान होकर कहा, मेरी समझ में नहीं आता ये अचानक क्या हो गया। बेगम ने पूछा, आखिर परेशानी किस बात की है? अगर चीफ मेडिकल ऑफिसर मेरे बेटे को ले गए तो इसका बेहतर से बेहतर इलाज कराया जाएगा। तुम भूल रही हो, जब वो दिमागी तौर पर नॉर्मल होकर आएगा तो फिर वही काली ज़बान इस्तेमाल करेगा जो तुम्हारे लिए मुसीबत बन जाएगी। नहीं, अब वो जवान हो गया है, अब इसमें बचपना नहीं रहा। मेरा बेटा ठीक हो जाएगा तो मुझे और क्या चाहिए? तुम्हारा बेटा ठीक हो जाएगा तो हम दोनों ठीक नहीं रह सकेंगे। क्या इसके सामने ये बता सकोगी कि हमने बहुत अरसा पहले शादी कर ली थी? और अगर शादी कर ली थी तो ये बात कानूनन क्यों छुपा कर रखी? वसीयतनामे के ख़िलाफ़ शादी करने के बाद तुम मुनीर अहमद की दौलत पर कब्ज़ा जमाए क्यों बैठी रहीं और इसके कारोबार से होने वाली आमदनी किस लिए खर्च करती रहीं? क्या तुम चाहते हो कि मैं ये तमाम बातें छुपाने के लिए एक माँ होकर अपने बेटे के पागलपन की दुआएं मांगती रहूं? दुआओं से कुछ नहीं होता, दवा अच्छा भी करती है और बुरा भी करती है। जिस पागल खाने में मैंने काशिफ को रखा था वहाँ वो आराम से था। तुम कई बार वहाँ जाकर देखती रही हो। मैं कई बार समझा चुका हूँ कि इसका पागल खाने में रहना हम दोनों के लिए बेहतर है। बेगम ने इसे घूर कर देखते हुए कहा, कभी कभी मुझे यूँ लगता है
جیسے کاشف تمہارے متعلق درست کہتا ہے۔ بشیر احمد نے چونک کر پوچھا، کیا درست کہتا ہے؟ میں جب بھی اسے پاگل خانے میں ملنے گئی تو کبھی اسے جنون کی حالت میں چیختے چلاتے پایا، کبھی وہ نارمل حالت میں نظر آیا۔ ایسے میں اس نے میرے سامنے گڑ گڑا کر التجا کی اور قسمیں کھا کھا کر کہا کہ اسے ہیجان انگیز انجیکشن لگایا جاتا ہے اور وہ جنون میں مبتلا ہو جاتا ہے، مگر تم مجھے سمجھاتے رہے کہ ڈاکٹر دوائیں دے رہا ہے، سوچ سمجھ کر انجیکشن لگاتا ہے، اس کی بہتری کے لیے سب کچھ ہو رہا ہے، اور میں ہمیشہ تمہاری باتوں کو فوقیت دیتی آ رہی ہوں، لیکن کبھی کبھی محسوس ہوتا ہے جیسے تم اسے پاگل بنائے رکھنا چاہتے ہو۔ ابھی تم نے کہا ہے کہ اسے پاگل خانے میں رہنا چاہیے، اسی میں ہم دونوں کی بہتری ہے۔ آخر اس کا مطلب کیا ہوا؟ مطلب صاف ہے، کاشف مجھے اپنا دشمن سمجھتا ہے۔ اگر وہ ہوش میں رہے گا، یہاں آئے گا تو مجھے دودھ کی مکھی کی طرح نکال کر پھینک دے گا۔ مجھے تمہارے شوہر کی حیثیت سے اور اپنے سوتیلے باپ کی حیثیت سے کبھی قبول نہیں کرے گا۔ میں نے تمہیں اپنی شریک حیات بنائے رکھنے کے لیے اپنی بیوی کو قتل کر دیا۔ اسی طرح کسی وقت بھی تمہارے کاشف کو ٹھکانے لگا سکتا تھا، لیکن تمہاری محبت نے مجھے ایسا کرنے نہیں دیا۔ میں تمہیں چاہتا ہوں تو تمہاری اولاد کو بھی تو چاہتا ہوں، لیکن تم کبھی کبھی مامتوں میں اندھی ہو کر صرف مجھے اپنا دشمن سمجھتی ہو۔ نہیں بشیر، اگر تمہیں دشمن سمجھتی تو اس طرح تمہارے اشاروں پر نہ ناچتی۔ دیکھو بیگم، میں ابھی تو دشمن نہیں ہوں، لیکن کسی لمحے بھی دشمن بن سکتا ہوں۔ تم اچھی طرح سوچ لو کہ تمہیں میری ضرورت ہے یا اپنے بیٹے کی۔ اگر دونوں کی ضرورت ہے تو میرے اشاروں پر چلتی رہو، اور صرف بیٹے کی ضرورت ہے تو مجھے چھوڑ دو، لیکن میں اپنے بچاؤ کے لیے کاشف کو نہیں چھوڑوں گا۔ تمہارے کاشف کی زندگی اور ہماری ازدواجی زندگی کی سلامتی اسی میں ہے کہ میں جو کر رہا ہوں وہ کرنے دو اور چپ چاپ تماشا دیکھتی رہو۔ بیگم نے دونوں ہاتھوں سے سر کو تھام کر کہا، او خدایا، میں تو کہیں کی نہ رہی، شوہر مر گیا، بیٹا چھوٹ گیا، موجودہ شوہر مجھے دھمکیاں دے رہا ہے، میں کیا کروں؟ میری عقل کام نہیں کر رہی ہے۔ بشیر احمد نے طنزیہ انداز میں کہا، عورت کی عقل صرف دولت حاصل کرنے کے لیے کام کرتی ہے۔ تمہیں دولت کا لالچ تھا، تم اپنے مرحوم شوہر کی ساری کمائی سمیٹ کر رکھنا چاہتی تھیں، اسی لیے تم نے شادی نہ کرنے کا فیصلہ کیا تھا، لیکن شادی کیے بغیر رہ بھی نہ سکیں۔ ایسا نہ کہو، تم نے شیطان بن کر مجھے بہکایا، پتہ نہیں کیا کیا ہتھ کنڈے استعمال کیے، مجھے تو یاد بھی نہیں رہا۔ دراصل میں شوہر سے محروم ہونے کے بعد اپنے آصف زدہ بیٹے سے بھی مایوس ہو گئی تھی، خود کو اتنی بڑی دنیا میں تنہا دیکھ کر گھبرا رہی تھی، اپنے لیے کوئی سہارا تلاش کر رہی تھی، اور تم بڑی چالاکی سے میرا سہارا بن گئے۔ واہ، مجھے چالاک کہہ رہی ہو؟ اگر کبھی ہماری شادی کا بھید کھلے گا اور یہ بات عدالت تک پہنچے گی تو عدالت میں تمہیں چالاک و مکار کہا جائے گا، کیونکہ شادی کرنے کے باوجود تم اب تک اپنے شوہر کی دولت حاصل کرنے کے لیے بیوہ بنی ہوئی ہو۔ وہ غصے سے بولی، یہ مشورہ تو تم نے دیا تھا۔ عدالت میں یہ تسلیم نہیں کیا جاتا کہ عورت کو کس نے مشورہ دیا ہے، عورت اپنی مرضی سے کسی کے ساتھ نکاح قبول کرتی ہے، لہٰذا تم راضی خوشی میرے نکاح میں آئی ہو۔ تم ایسے کہہ رہے ہو جیسے کسی بھی معاملے میں تمہاری گردن نہیں پھنسے گی۔ تمہارا بیٹا ہر ایک کو یہ بیان دے کر مجھے پھانسنا چاہتا ہے کہ میرے ایما پر اسے ہیجان انگیز انجیکشن لگایا جاتا ہے اور اس طرح اسے پاگل ثابت کیا جاتا ہے، لیکن اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے کہ میرے کہنے پر وہ انجیکشن لگایا جاتا ہے۔ کیا تمہیں پورا یقین ہے کہ تم ہر طرح سے اپنا دامن بچا لو گے؟ بالکل یقین ہے، بشیر احمد نے اعتماد سے کہا۔ کیا تمہیں اس کا یقین ہے کہ کاشف جو پیش گوئی کرتا ہے وہ درست ثابت ہوتی ہے؟ بیگم نے پوچھا۔ ہاں، وہ منحوس جو کہتا ہے وہ آئندہ کسی وقت ضرور پیش آتا ہے۔ تو پھر تمہیں اپنی حفاظتی تدابیر پر ناز نہیں کرنا چاہیے۔ تم آئندہ جو کچھ بھی اس کے خلاف کرو گے یا اپنی حفاظت کے لیے کرو گے تو وہ باتیں کاشف کو معلوم ہو سکتی ہیں۔ وہ وقت سے پہلے تمہاری تدابیر کو یا تمہارے منصوبوں کو اپنی آنکھوں سے دیکھ سکتا ہے، اور اگر اس نے دیکھ لیا تب تمہارا کیا بنے گا؟
وہ گھبرایا ہوا تھا، پریشان ہو کر بیگم کا منہ تک رہا تھا۔ اس کا دل خوف سے دھڑک رہا تھا، دماغ میں ایک ہی سوال گونج رہا تھا، کیا کاشف اسے آنے والے وقت کے آئینے میں دیکھ رہا ہوگا؟ کاشف اپنے رب کا شکر ادا کر رہا تھا کیونکہ اللہ میاں چھپر پھاڑ کر خوشیاں دے رہے تھے۔ پہلی خوشی تو یہ تھی کہ پاگل خانے سے مستقل رہائی کے آثار پیدا ہو رہے تھے۔ چیف میڈیکل آفیسر قدیر بیگ اور انٹیلیجنس کے آفیسر صمد بخاری کی مسلسل جد و جہد سے ظاہر ہو رہا تھا کہ وہ عنقریب دشمنوں کا کچا چھٹا کھول کر رکھ دیں گے۔ اسے گھریلو زندگی کی خوشیاں بھی ملی تھیں۔ سی ایم او کے مکان میں اسے پورا گھریلو ماحول مل رہا تھا۔ سی ایم او نے کہہ دیا تھا کہ آئندہ وہ اسے انکل کہا کرے، یعنی اسے ایک بزرگ کی سرپرستی حاصل ہو گئی تھی۔ لیکن سب سے بڑی اور سب سے اہم خوشی سائرہ کی محبت تھی جو اسے بن مانگے ہی مل رہی تھی۔ سائرہ کے بیڈ روم کے ساتھ والا کمرہ اس کے لیے مخصوص کیا گیا تھا اور اس کی پسند کے مطابق اسے آراستہ کیا جا رہا تھا۔ سائرہ ہر معاملے میں اس کی مرضی اور اس کی پسند کے متعلق پوچھتی تھی، تمہیں کون سا رنگ پسند ہے؟ دیواروں پر کون سا ڈسٹمبر ہونا چاہیے؟ کھڑکیوں اور دروازوں پر کس رنگ کے پردے ہونے چاہیے؟ وہ خود نئی تراش خراش کے رنگا رنگ لباس پہن کر اس کے سامنے آیا کرتی تھی۔ اسے جو خوشبو پسند تھی وہی اپنے لباس پر اسپرے کرتی تھی۔ کاشف کو اپنی زندگی میں ایسی کوئی ہستی آج تک نہیں ملی تھی جو اس کی پسند اور اس کی مرضی کے مطابق عمل کرتی ہو اور اس کے لیے بنتی سنورتی ہو، اس کے بغیر کھاتی نہ ہو، اس کے سونے سے پہلے سوتی نہ ہو اور جاگنے سے پہلے جاگ جاتی ہو۔ وہ صاحب ہوش و خیرت تھا، اگر پاگل ہوتا تب بھی سائرہ کی محبت اسے نارمل بنا دیتی۔ وہاں پہنچنے کے دوسرے ہی دن سائرہ نے ریسیور اٹھا کر ایک فون اٹینڈ کرتے ہوئے کہا، کاشف یہ تمہاری امی کا فون ہے، کیا تم بات کرنا چاہتے ہو؟ کاشف نے آ کر ریسیور لے لیا، پہلے اپنے انکل سی ایم او کو دیکھا، پھر اس نے کہا، ہیلو، آپ کون صاحبہ ہیں؟ دوسری طرف سے ممتا بھری آواز سنائی دی، بیٹے میں تمہاری ماں ہوں، تم سے ملنے کے لیے تڑپ رہی ہوں۔ میں کیسے یقین کروں کہ آپ میری والدہ ہیں؟ بیٹے میری آواز اور میرے لہجے سے مجھے پہچانو۔ جب آپ پاگل خانے میں مجھ سے ملنے آیا کرتی تھیں اور میں ایک ماں کے سامنے تڑپ تڑپ کر کہتا تھا کہ مجھے ہیجان انگیز انجیکشن لگائے جاتے ہیں، آپ انہیں اس ظلم سے روکیے، تو آپ کے ساتھ آنے والے چچا صاحب فرماتے تھے، یہاں کے ڈاکٹر اور یہاں کا عملہ میرا دشمن نہیں ہے، وہ میرے علاج کے لیے دوائیں دیتے ہیں اور انجیکشن لگاتے ہیں۔ تب آپ بیٹے کی بات کو جھوٹ سمجھتی تھیں اور چچا کو اپنا سچا وفادار اور مخلص اور ہمدرد سمجھتی رہتی تھیں۔ بچپن سے تم ایسی کالی زبان بولتے آئے تھے کہ میں نے تم پر بھروسہ کرنا چھوڑ دیا تھا۔ وہ ماں ہی کیا جو اپنے بیٹے کی زبان کو نہ پہچان سکے، جبکہ ہمیشہ میری زبان کی سچائی ثابت ہوتی رہی ہے۔ بیٹے ایک بار مجھ سے ملو، میں تم پر بھروسہ کروں گی۔ اب آپ مجھ پر کیوں بھروسہ کریں گی؟ کیا اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے مجھے ایک فرشتہ مل گیا ہے اور میری سچائی کو عدالت میں ثابت کرنے والا ہے؟ تم جو کچھ بھی کہہ لو، ماں آخر ماں ہوتی ہے، کسی فرشتے سے بڑھ کر ہوتی ہے۔ آپ لفظوں سے نہیں اپنے عمل سے ثابت کر دیں تو میں مان لوں گا۔ تم جس طرح کہو گے میں اپنی ممتا کا ثبوت دوں گی۔ کیا آپ سچ کہہ رہی ہیں؟ کاشف نے پوچھا۔ مجھے آزما کر دیکھ لو، ماں نے جواباً کہا۔ تو پھر آپ یہ ارادہ کر کے میرے پاس آئیے کہ عدالت میں میری حمایت کریں گی اور چچا کے خلاف بیان دیں گی، اور یہ بیان ابھی یہاں آنے پر ریکارڈ کیا جائے گا۔ دوسری طرف خاموشی چھا گئی۔ کاشف نے چند لمحوں تک انتظار کیا، پھر پوچھا، آپ خاموش کیوں ہیں؟ بیٹے تمہارے چچا تمہارے دشمن نہیں ہیں، انہوں نے تمہارے خلاف کچھ نہیں کیا ہے۔ ایک بار مجھ سے ملو، میں ان کی طرف سے صفائی پیش کرنا چاہتی ہوں۔ امی دراصل آپ دوسری شادی کر کے پھنس گئی ہیں، ایک طرف چچا جان آپ کا سہاگ ہیں، دوسری طرف آپ کی اولاد ہے، ایسی اولاد جسے آئندہ آپ پاگل خانے میں نہ صحیح کسی کچرے میں پھینک سکتی ہیں۔ بیٹے ایسے نہ کہو، تمہاری اہمیت میری نظروں میں کتنی ہے یہ ایک ماں کا دل جانتا ہے۔
अगर माँ का दिल जानता है तो फिर आइए ना। जिस तरह आपने एक माँ होकर मुझे पागल खाने भेजा था, इसी तरह एक बीवी होकर अपने दूसरे शौहर को जेल भेजिए। इनके खिलाफ सबूत फराहम करना हमारा काम है। इस बार इसकी अम्मी की आवाज़ सुनाई नहीं दी। इसके चचा ने अपनी मखसूस घन गरज वाली आवाज़ के साथ कहा, बरखुरदार, बहुत बोल रहे हो। तुम्हारी अम्मी की नादानी यह है कि तुम्हारे जैसे बच्चे से गुफ्तगू कर रही थी, जबकि हमें तुम्हारे नौज़ायदा बुजुर्गों से बात करनी चाहिए थी। कहाँ हैं वो? हमारे सीएम साहब, मैं ज़रा इनसे 2 बातें करना चाहता हूँ। काशिफ ने रिसीवर सीएमओ की तरफ बढ़ाते हुए कहा, अंकल, ये बशीर अहमद आपसे 2 बातें करना चाहते हैं। सीएमओ अपनी जगह से उठकर वहाँ आया, फिर आराम से बैठते हुए रिसीवर हाथ में लेकर बोला, हेलो, मैं चीफ मेडिकल ऑफिसर कदीर बेग बोल रहा हूँ। मैं काशिफ का चचा बशीर अहमद बोल रहा हूँ। आज सुबह मैं काशिफ की अम्मी को लेकर आपके बंगले के सामने आया था, लेकिन पुलिस के आदमी ने हमें अंदर जाने का मौका नहीं दिया। आखिर हमारा रास्ता रोकने की वजह? सीएमओ ने कहा, बात असल में यह है कि 4 बरस पहले काशिफ को एक कुत्ते ने काट लिया था, जिसकी वजह से बेचारे को पागल खाने में रहना पड़ा। अब मैं इसे अपने पास ले आया हूँ। यहाँ मेरे अलावा शहर के 2 और तजुर्बेकार डॉक्टर उसका मुआयना कर रहे हैं और अपनी रिपोर्ट तैयार कर रहे हैं। 1 माह तक ये अंडर ऑब्जर्वेशन रहेगा। इसे किसी को मिलने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। डर है कि वो 4 साल वाला कुत्ता आकर कहीं फिर इसे न काट ले। डॉक्टर, आप कुत्ता किसे कह रहे हैं? बशीर अहमद ने पूछा। काटने वाले को कह रहा हूँ, सीएमओ ने संजीदगी से कहा। कुछ देर तक खामोशी तारी रही, फिर बशीर अहमद ने कहा, आप सबको वहाँ आने से रोक सकते हैं, लेकिन एक माँ को बेटी से मिलने से नहीं रोक सकते। मियाँ बशीर अहमद, शायद आपने किसी अच्छे वकील से मशवरा नहीं लिया है, वरना वो आपको बताता कि पास मरीज़ मुतादी अमराज के सबब करंतना में रखे जाते हैं, जहाँ एक माँ को भी अपने बेटे से मिलने की इजाज़त नहीं दी जाती। अगर कोई पागल काबिले इलाज हो और किसी क्रिमिनल केस में बुनियादी अहमियत का हामिल हो, तो केस के फैसले तक खून के रिश्तों को भी इस पागल से मिलने की इजाज़त नहीं दी जाती। आप और कुछ पूछना चाहते हैं? जी, मैं आपसे मुलाकात करना चाहता हूँ। आपके घर न सही, किसी और जगह मिलकर आपकी गलतफहमी दूर करना चाहता हूँ। अगर मुसलसल 4 हफ्तों तक काशिफ पर पागलपन का दौरा ना पड़ा तो मेरी गलतफहमी दूर हो जाएगी। आप अपनी खुशफहमी दूर करने की कोशिश करें। डॉक्टर साहब, आपकी बातों से साफ जाहिर है कि आप मुझे काशिफ का दुश्मन समझ रहे हैं। मैं नहीं समझ रहा हूँ, ये काशिफ समझ रहा है, और कैसे समझ रहा है ये आप इसी की ज़बान से सुनिए। इधर आओ काशिफ बेटे, तुम्हारे चचा बशीर अहमद तुमसे कुछ सुनना चाहते हैं। काशिफ ने आकर रिसीवर लिया, फिर कान से लगाकर कहा, हेलो, आप लोगों के लिए मेरी काली ज़बान नई नहीं है। अब इस ज़बान से कुछ कहूँगा तो आप लोगों की भूख मर जाएगी, नींद उड़ जाएगी, लिहाजा इतना ही कह देना काफ़ी समझता हूँ कि मैंने आपको आपके मुस्तकबिल के आईने में देख लिया है, बड़ी अच्छी तरह देख लिया है। ये कहकर उसने रिसीवर रख दिया। सीएमओ कदीर बेग ने खिलखिलाकर हंसते हुए कहा, भाई कमाल हो गया, तुमने इस बेचारे को बताया ही नहीं कि इसके मुस्तकबिल के आईने में क्या देखा है। अब तो तजस्सुस के मारे उसका दम घुटने लगेगा, इसे किसी कल करार नहीं आएगा। सायरा ने कहा, काशिफ, तुमने इसे क्यों नहीं बताया कि तुमने उसके मुस्तकबिल के आईने में क्या देखा है? मैंने कुछ देखा ही नहीं है, वो तो मैंने इसे परेशान करने के लिए कहा है। सीएमओ ने कहा, भाई तुम्हारी पेशगोई करने का कोई वक्त तो मुकर्रर होगा, किसी ख़ास वक्त कोई बात तुम्हारे दिल में उतरती होगी। अंकल, कोई ख़ास वक्त मुकर्रर नहीं है, कभी हफ्ते, कभी 2 हफ्ते, कभी 1 महीने में, कभी 1 साल में कोई तसव्वुर आँखों के सामने कायम होता है। मेरा ख्याल है कि किसी ख़ास माहौल में तुम पर कोई ख़ास कैफियत तारी होती है। मैंने कभी इस पर गौर नहीं किया। तुम अब तक नादान थे, एक तो कम उम्र रहे, फिर पागल खाने में अपने मिजाज के ख़िलाफ़ ज़िंदगी गुजारी, लेकिन अब तुम आज़ाद हो और एक अच्छी खुशगवार ज़िंदगी गुजारने यहाँ आए हो। आइंदा जब भी तुम पर ऐसी कोई कैफियत तारी हो और तुम्हें कोई होने वाली बात आंखों के सामने नजर आए
तो अपना तजिया करना कि वो कौन सा माहौल है, कौन सी कैफियत है और तुम अपने आसपास ज़ाहिरी तौर पर और बातनी तौर पर क्या महसूस कर रहे हो, ये तुम्हारे लिए बेहद ज़रूरी है। फ़ोन की घंटी बजने लगी। कदीर बेग ने रिसीवर उठाया। दूसरी तरफ से इंटेलिजेंस के ऑफिसर समद बुखारी ने कहा, हेलो डॉक्टर, मैं हैदराबाद से बोल रहा हूँ। तुम वहाँ क्या कर रहे हो? सीएमओ ने पूछा। काशिफ के चचा बशीर अहमद का पीछा करता हुआ यहाँ तक पहुँचा हूँ। क्या बशीर अहमद हैदराबाद में है? इसने अभी अभी फ़ोन पर हमसे बात की थी। इसका मतलब यह है कि इसके साथ काशिफ की वालदा भी हैं? हाँ, दोनों ही यहाँ बैरिस्टर कलीमुल्लाह से मिलने आए हैं। ताज्जुब है, इनका मुकदमा अगर शुरू हुआ तो कराची में होगा और वह हैदराबाद के बैरिस्टर से मिलने गए हैं। ताज्जुब तो मुझे भी हुआ था। फिर पता चला कि बैरिस्टर कलीमुल्लाह 4 बरस पहले कराची में थे, अब मुस्तकिल रिहाइश के लिए हैदराबाद आ गए हैं। 4 बरस पहले बैरिस्टर कलीमुल्लाह ने ही काशिफ को पागल साबित किया था और अदालत से दरख्वास्त की थी कि इसे पागल खाने भेज दिया जाए। इसलिए वो लोग फिर इसी बैरिस्टर से मशवरा लेने गए हैं। तुम्हारे मातहत ये मालूमात हासिल कर सकते थे। तुम्हें इतनी दूर जाने की क्या ज़रूरत थी? ज़रूरत पेश आ गई थी। बशीर अहमद शाम के 5 बजे काशिफ की वालदा के साथ कार में कराची से रवाना हुआ। मैंने सोचा, आखिर शाम को नेशनल हाईवे पर जाने का क्या मतलब है? अगर हैदराबाद जा रहा है तो इनकी वापसी बड़ी रात को होगी और जब से नेशनल हाईवे पर 2 ज़बरदस्त डकैतियाँ हो चुकी हैं, कोई भी शरीफ आदमी अपनी औरत के साथ रात को सफ़र नहीं करता। इसका मतलब यही हो सकता है कि बशीर अहमद रात को वापस नहीं आएगा और वापस नहीं आएगा तो इन मोहतरमा के साथ रात कहाँ क़याम करेगा और जहाँ भी क़याम करेगा किस रिश्ते से करेगा? कदीर बेग ने कहा, समझ गया भाई, तुम आखिर जासूस ठहरे, बहुत दूर तक सोचते हो। सही लाइन पर सोचा जाए तो सही नताइज हासिल होते हैं। मैंने हैदराबाद पहुंचते ही देखा उन्होंने यहाँ के एक बहुत बड़े होटल में एक कमरा बुक किया है। इसके बाद ही दोनों बैरिस्टर के पास गए और अभी तक वापस नहीं आए। मेरा एक मातहत इनके पीछे लगा हुआ है, वो मुझे इत्तलात फराहम कर रहा है। मुझे यकीन है कि मैं आज रात इन मियाँ बीवी की पोल खोल दूँगा। सीएमओ ने खुश होकर कहा, विश यू गुड लक। फिर इसने 2-4 बातें की और रिसीवर रख दिया। दूसरी तरफ बशीर अहमद ज़हनी तौर पर बहुत ज़्यादा इंतशार में मुब्तला हो गया था। उसने बैरिस्टर कलीमुल्लाह के मशवरे पर ही इसके दफ्तर में बैठकर फ़ोन किया था। बैरिस्टर ने मशवरा दिया था कि किसी तरह सीएमओ से समझौता करने की कोशिश की जाए। पहले काशिफ की वालदा ने अपने बेटे से बात की थी और मायूस हो गई थी। इसके बाद बशीर अहमद ने कदीर बेग से बात करने के बाद बैरिस्टर कलीमुल्लाह के सामने साफ साफ कह दिया था कि सीएमओ का रवैया बिल्कुल दुश्मनों जैसा है और वह तंज के सिवा कोई दूसरी बात नहीं करते। ऐसे आदमी से समझौता मुमकिन नहीं है। बैरिस्टर ने कहा, आप पागलखाने के डॉक्टर, इंस्पेक्टर और असिस्टेंट वार्डन को अपनी मुट्ठी में रखें। अगर इनमें से कोई एतराफ़ करेगा कि काशिफ को हिंजान अंगेज़ इंजेक्शन लगाया जाता था तो तुम्हारी पोजीशन कमज़ोर हो जाएगी। बेगम ने अपने आंसू पोंछते हुए कहा, बशीर अहमद, तुम मुझे धोखा देते रहे, मेरे बेटे को इंजेक्शन के ज़रिए पागल बनाते रहे और मुझसे झूठ बोलते रहे। मेरा बेटा इल्तिजाएं करता रहा, बच्चों की तरह पिलकता रहा, कस्में खाकर मुझसे कहता रहा कि इस पर जुल्म हो रहा है, लेकिन मैंने इसकी बातों पर यकीन नहीं किया, तुम पर अंधा एतमाद करती चली आई। बैरिस्टर ने कहा, भाई, तुम दोनों में अभी से इख्तिलाफ है तो फिर तुम दोनों का खुदा हाफिज़ है। बशीर अहमद ने कहा, नहीं बैरिस्टर साहब, ये बस यूं ही कभी कभी गुस्से में आ जाती हैं, इनको मैं हैंडल कर लूँगा। मैं पहले ही कह चुका हूँ, किसी भी केस के सिलसिले में अब कराची नहीं जाता हूँ। तुमने मशवरे के लिए कहा था सो मैंने मशवरा दे दिया। सीएमओ कदीर बेग ज़्यादा से ज़्यादा ये साबित कर सकता है कि काशिफ मुनीर पर पागलपन का दौरा नहीं पड़ता, लेकिन इससे ये नहीं साबित होता कि माजी में भी दौरा नहीं पड़ता होगा। पागलखाने के डॉक्टर और दूसरे लोग ये गवाही में कह सकते हैं कि पहले दौरा पड़ता था, फिर ये बतदरीज नॉर्मल होने लगा। जब सीएमओ कदीर बेग के पास गया
तो ये मुकम्मल तौर पर नॉर्मल हो गया। बातें बनाई जा सकती हैं। वहाँ जाकर किसी अच्छे बैरिस्टर को पकड़ो। इस केस में तुम पर कोई आंच नहीं आएगी, बशर्ते कि पागल खाने के वो तीनों अफराद तुम्हारी मुट्ठी में रहें। दैट्स ऑल। रात काफ़ी हो चुकी है, अब मैं आराम करने जा रहा हूँ। वो दोनों वहाँ से उठकर बाहर आए और अपनी कार में बैठ गए। बेगम रोती जा रही थी और बड़बड़ाती जा रही थी। बशीर अहमद ने कार स्टार्ट करते हुए कहा, जब बेटे से इतनी ही मोहब्बत थी तो इसे मनुष्य समझने के बावजूद गले लगाकर क्यों नहीं रखा? इसे दूर क्यों भगाती रहीं? ये मेरी गलती थी कि मैं इसे मनहूस या पागल समझती रही, लेकिन तुमने तो सचमुच इसे पागल बनाने में कोई कसर नहीं उठा रखी थी। तुम भी शऊरी या गैर शऊरी तौर पर ये जानती थीं कि भाईजान के कारोबार की आमदनी तुम्हारे हाथों में आती रहे। इसके लिए ज़रूरी था कि काशिफ हमसे दूर रहे। इसने पहले ही तसव्वुर में तुम्हें दुल्हन की हैसियत से देखकर हमारी शादी की पेशगोई कर दी थी। अगर वो हमारे साथ रहता तो किसी भी वक्त हमारा भेद खोल सकता था। तुमने मेरी बात से इत्तेफाक किया था कि वो नीम पागल है या इसे दौरा पड़ता है तो इसे पागल खाने में ज़ेरे इलाज रहना चाहिए। हाँ, मैंने इलाज खाने में ज़ेरे इलाज रखने के लिए कहा था, इसे पागल बनाते रहने के लिए तो नहीं कहा था। तुम बेटे के लिए गड़ा खोदने के लिए भी कहती हो और ये भी चाहती हो कि वो इसमें दफन ना हो, तो ये कैसी अहमकाना बात है? बेगम, ज़रा गौर करो तो तुम्हें यकीन आ जाएगा कि मैंने जो कुछ भी किया है तुम्हारी मोहब्बत और तुम्हारी खुशियों के लिए किया है। वो लड़का बचपन में भी मनुष्य था, जवानी में भी मनुष्य साबित हो रहा है। आइंदा भी वो तुम्हारे लिए अज़ाब जान बन जाएगा। मैंने सोचा था कि वो ज़िंदा रहे, तुम इसे पागल खाने में देखती रहो और तुम्हारी ममता की तसल्ली होती रहे, और वो रफ्ता रफ्ता पागल हो जाए कि वहाँ से कभी रिहा ना हो सके, सिर्फ तुम्हारी आंखों को ठंडक पहुँचाने के लिए ज़िंदा रहे। मैंने तुमसे कोई दुश्मनी नहीं की है। जब वो मुस्तकिल तौर पर पागल ही रहता तो वसीयत की रूह से भाईजान की तमाम जायदाद और तमाम कारोबार की मालिक सिर्फ तुम होती। मुझे नहीं चाहिए ऐसी जायदाद और ऐसी दौलत। ठीक है, मैंने अब तक तुम्हारे लिए बुरा किया है और मैं तुम्हारा दुश्मन हूँ, फिर देर किस बात की है? मुझे छोड़ दो, मैं अपनी राह चला जाऊँगा। इस दुनिया में अकेला हूँ। एक बेटी थी, वो बहन के यहाँ परवरिश पा रही है। तुम भी अपनी जगह खुश रहना। मेरे जाने के बाद शायद वो तुम्हारा बेटा तुम्हें माफ़ कर दे और तुम्हारे गले लग जाए। मेरी मोहब्बत की कसम खाने वाली औरत के लिए बेवफाई का ये अच्छा मौका है। वो रोते हुए बोली, मुझे ताने ना दो, मैं दो राय पर हूँ। ना बेटे के खिलाफ कुछ होते देख सकती हूँ और ना तुम्हें छोड़ सकती हूँ। पहले अपने आप को अच्छी तरह जांच परख लो कि तुम चाहती क्या हो। अगर मुझे छोड़ना चाहो तो मैं हंसते हुए रुखसत हो जाऊँगा। अब अपने आंसू पोंछो, होटल करीब है। वो आंसू पोंछने लगी। बशीर अहमद ने होटल के पार्किंग एरिया में गाड़ी रोकते हुए कहा, कल जब यहाँ से जाएंगे तो तुम काशिफ से फिर रब्ता कायम करने की कोशिश करना। मैं बहुत परेशान हूँ। इस लड़के ने ये कहकर मुझे उलझन में डाल दिया है कि इसने मुझे मुस्तकबिल के आईने में देख लिया है। मुझे इसने कुछ कहने का मौका ही नहीं दिया, रिसीवर रख दिया था। कभी सोचता हूँ वो इंसानी नफ्सियात से खेल रहा है, फिर सोचता हूँ कि नहीं, इसकी पेशगोइयाँ हमारे सामने दुरुस्त हो चुकी हैं। वो मेरे अंजाम से बाखबर होगा। तुम बहला फुसला कर पूछोगी तो शायद तुम्हें बता दे। मैं कल यहाँ से जाते ही इसे फ़ोन करूँगी, फिर इससे बात करने की कोशिश करूँगी। बशीर अहमद ने कार को लॉक किया। फिर वो दोनों होटल के अंदर आए, काउंटर से अपने कमरे की चाबी ली, फिर सीढ़ियाँ चढ़ते हुए ऊपर जाने लगा। बशीर अहमद ने कहा, वो चीफ मेडिकल ऑफिसर कदीर बेग बहुत ही काइयाँ हैं। हो सकता है वो काशिफ के ज़रिए मुझे दिमागी खिलचान में मुब्तला कर रहा हो। कुछ समझ में नहीं आता मैं क्या करूं। सब्र करो, मैंने कहा ना, कल मैं काशिफ से बात करूंगी। अगर तुम बहुत ज़्यादा बेचैन हो तो यहीं से फ़ोन करूं? हरगिज़ नहीं, किसी को मालूम हो सकता है कि हम यहाँ होटल में ठहरे हुए हैं। वो कमरे में आ गए। एक मुलाजिम ने आकर खाने के लिए पूछा, उन्होंने इनकार कर दिया। दोनों की भूख मर गई थी। बशीर अहमद ने दरवाजे को अंदर से बंद कर दिया।
तकरीबन 15-20 मिनट के बाद दस्तक सुनाई दी। इसने दरवाजे को खोला तो बाहर एक पुलिस इंस्पेक्टर 2 सिपाहियों के साथ खड़ा था। उसने कहा, सॉरी मिस्टर, यहाँ होटलों में गलत किस्म के लोग भी आते हैं। अगर आप माइंड ना करें तो मैं पूछ सकता हूँ, आप दोनों कौन हैं? बशीर अहमद ने कहा, हम मियाँ बीवी हैं, कराची से आए हैं। रात ज़्यादा हो गई इसलिए वापस जाना नहीं चाहते, कल सुबह चले जाएंगे। इंस्पेक्टर ने कहा, ये तो मैं होटल के रजिस्टर में देख चुका हूँ। आप दोनों का नाम मियाँ बीवी की हैसियत से दर्ज है, लेकिन इसका सबूत क्या है? आप किस किस्म का सबूत चाहते हैं? ये तो हो नहीं सकता कि हर शादीशुदा जोड़ा अपने साथ अपना निकाह नामा लेकर घूमता रहे। इंस्पेक्टर ने कहा, आप दुरुस्त फरमाते हैं, सभी शादीशुदा जोड़ों के पास निकाहनामा नहीं होता। हालात के तहत कभी गुम भी हो जाता है, कहीं ज़ाया हो जाता है, लिहाजा मैं आपसे निकाहनामा तलब नहीं करूँगा। तो फिर? बशीर अहमद ने पूछा, आप किसी मुअज़्ज़िज़ शख्स की गवाही पेश कर सकते हैं? इसे बैरिस्टर का ख्याल आया। उसने कहा कि अभी हम बैरिस्टर कलीमुल्लाह के पास से आ रहे हैं, वो हमें मियाँ बीवी की हैसियत से जानते हैं। इंस्पेक्टर ने टेलीफोन की तरफ इशारा करते हुए कहा, आप इनसे राब्ता कायम करें। अगर वो आपकी गवाही देने पर राज़ी हुए तो मैं इनसे बात करूँगा। इसने फ़ोन का रिसीवर उठाया, होटल के एक्सचेंज से बैरिस्टर कलीमुल्लाह से राब्ता कायम कराने के लिए कहा, फिर इंतज़ार करने लगा। थोड़ी देर बाद बैरिस्टर की आवाज़ सुनाई दी, हेलो, मैं बैरिस्टर कलीमुल्लाह बोल रहा हूँ। उसने अपना नाम बताते हुए कहा, यहाँ होटल में एक पुलिस इंस्पेक्टर साहब आए हैं और तस्दीक चाहते हैं कि मैं अपनी शरीक हयात बानो बेगम का शौहर हूँ। आप तो अच्छी तरह जानते हैं, इंस्पेक्टर साहब को फ़ोन के ज़रिए बता दीजिए। चंद लम्हों तक खामोशी रही, फिर बैरिस्टर ने पूछा, क्या इंस्पेक्टर तुम्हारे सामने मौजूद है? हाँ। क्या मैं रिसीवर रख दूँ? ज़रा ठहरो, अकल से काम लो। अगर मैं तुम दोनों के रिश्ते की तस्दीक करूँगा तो ये बात कभी अदालत में भी उठ सकती है। बशीर अहमद ने परेशान होकर पूछा, तो फिर क्या? इंस्पेक्टर को फ़ोन दो, मैं गोल मोल बातें करता हूँ। उसने इंस्पेक्टर को फ़ोन दिया। इंस्पेक्टर ने वही सवाल दोहराया। बैरिस्टर कलीमुल्लाह ने कहा, मिस्टर बशीर अहमद मेरे मुवक्किल हैं, मैं इन्हें इसी हद तक जानता हूँ जिस हद तक इनके मामलात मेरे हाथ में रहते हैं। मैं ये भी जानता हूँ कि वो दोनों मियाँ बीवी हैं, लेकिन तस्दीक नहीं कर सकता। इंस्पेक्टर ने पूछा, आप तस्दीक क्यों नहीं कर सकते? मैं एक बैरिस्टर हूँ, सिर्फ सुनी सुनाई बातों पर तस्दीक नहीं कर सकता। मैं इनकी समाजी हैसियत को दूसरों के ज़रिए जानता हूँ। अगर आप तस्दीक करना चाहते हैं तो यह आपका मामला है, आप इनसे निकाहनामा या गवाह तलब करें। इंस्पेक्टर ने रिसीवर रख दिया। बशीर अहमद को नज़रअंदाज करते हुए पूछा, बेगम साहिबा, आपके पास निकाहनामा होगा यहाँ न सही अपने घर में? वो हिचकिचाते हुए बोली, जी मेरे पास है। बशीर अहमद ने पूछा, इंस्पेक्टर साहब, क्या बैरिस्टर साहब ने तस्दीक नहीं की है? वो कहते हैं कि आप दोनों मियाँ बीवी हैं, लेकिन वो बहैसियत बैरिस्टर तस्दीक नहीं कर सकते। लेकिन जनाब, बैरिस्टर ने हमें यहाँ मियाँ बीवी तस्लीम तो किया है, क्या इतना काफ़ी नहीं है? निकाहनामा यहाँ से तकरीबन 200 मील दूर है। आप इतनी दूर जाकर अब वो कागजात देखने से रहे। आप चाहें तो बात यहीं दोस्ताना माहौल में ख़त्म हो सकती है। इंस्पेक्टर ने दरवाजे की तरफ देखते हुए कहा, मिस्टर समद बुखारी, आप दोस्ताना माहौल के लिए तशरीफ़ ले आएँ। समद बुखारी मुस्कुराता हुआ अंदर आया। फिर इसने बशीर अहमद को देखते हुए कहा, तुम मुझे नहीं पहचानते, लेकिन मैं तुम दोनों मियाँ बीवी को खूब पहचानता हूँ। मैंने यहाँ का रजिस्टर भी चेक किया है। पता चला कि 2 माह पहले भी तुम दोनों यहाँ आकर एक दिन गुजार चुके हो। आज शाम को कराची से तुम लोगों का पीछा करते हुए यहाँ तक आया हूँ और तुम लोगों के साथ वापस जाकर वो निकाहनामा ज़रूर देखूँगा। बशीर अहमद ने कहा, और हम ज़रूर दिखाएंगे, हम मुजरिम या गुनाहगार नहीं हैं। समद बुखारी ने कहा, जब आपने एतराफ़ कर ही लिया है तो फिर हम बेगम साहिबा को हिरासत में लेते हैं। बशीर अहमद ने परेशान होकर पूछा, आप हिरासत में क्यों लेंगे? इसलिए कि आप मुजरिम नहीं हैं, लेकिन के मुजरिमा हैं।
آپ کی منقوہ ہو کر دنیا والوں کی اور قانون کی نظروں میں منیر احمد کی بیوہ بنتی ہیں اور ان کی ٹیکسٹائل ملز کی آمدنی حاصل کرتی رہی ہیں۔ بشیر احمد نے کچھ کہنے کے لیے منہ کھولا۔ صمد بخاری نے سخت لہجے میں کہا، یو شٹ اپ، نو مور آرگومنٹ۔ آپ کمرے سے باہر جائیں، میں بیگم صاحبہ سے تنہائی میں باتیں کروں گا۔ اس نے بے بسی سے بیگم کو دیکھا، پھر سر جھکا کر باہر چلا گیا۔ صمد بخاری نے دروازے کو اندر سے بند کرتے ہوئے پوچھا، تم نے بشیر احمد سے شادی کب کی ہے؟ یہی کوئی 2 برس پہلے۔ یہ سلسلہ کس طرح ہوا؟ میں اپنے شوہر کی موت کے بعد رفتہ رفتہ بشیر احمد سے متاثر ہوتی گئی۔ اپنے شوہر کی موت کے بعد نہیں، قتل کے بعد کہو۔ میں صرف اتنا جانتی ہوں کہ وہ کار کے حادثے میں ہلاک ہوئے تھے اور کار کے پہیے کو بشیر احمد نے لوز کیا تھا۔ آپ مجھے الزام نہ دیں، اس وقت میں بشیر سے نہ تو متاثر تھی اور نہ اس کے ساتھ ازدواجی زندگی گزارنے کا کوئی ارادہ رکھتی تھی۔ تمہارے ایسا کہنے سے حقیقت بدل نہیں جائے گی۔ تم دونوں نے ازدواجی رشتہ قائم کرنے کے لیے پہلے منیر احمد کو راستے سے ہٹایا، پھر بشیر کی بیوی کو قتل کر دیا۔ وہ چیخ کر بولی، نہیں، یہ جھوٹ ہے، میں نے کسی کو قتل نہیں کیا۔ عدالت میں جب یہ ثابت ہو جائے گا کہ کاشف کو ہیجان انگیز انجیکشن لگایا جاتا تھا تو سوال پیدا ہوگا کہ کیوں لگایا جاتا تھا۔ اس کا جواب تو یہی ہے کہ اپنے جرم کو چھپانے کے لیے اسے جنونی قاتل بنا کر مقتولہ کے کمرے میں چھوڑ دیا گیا۔ دوسرا اہم مقصد یہ تھا کہ کاشف پاگل بن کر ہمیشہ پاگل خانے میں رہے اور تم بشیر احمد کے ساتھ اس کی باپ کی دولت پر عیش کرتی رہو۔ یہ جھوٹ ہے، یہ جھوٹ ہے۔ بے شک میں نے بشیر احمد سے شادی کرنے کے بعد بھی منیر احمد کی بیوہ بننے کا ناٹک کیا ہے۔ میں مجرم ہوں، لیکن میں نے اپنے بیٹے کو ہمیشہ پاگل بنائے رکھنے کے متعلق کبھی نہیں سوچا تھا۔ جو عورت شادی شدہ ہو کر بیوہ بنتی رہے اور قانون کی نظروں میں دھول جھونکتی رہے، وہ سب کچھ کر سکتی ہے۔ ذرا سوچو اور سمجھو، آئندہ کبھی عدالت میں وہ دن کیسا ہوگا جب تمہارے سامنے کٹہرے میں کھڑا ہوا تمہارا اپنا ہی بیٹا تمہارے خلاف بیان دے رہا ہو۔ وہ دونوں ہاتھوں سے سر کے بالوں کو جکڑ کر بولی، نہیں نہیں، میں ایسا وقت نہیں آنے دوں گی۔ صمد بخاری نے کہا، بشیر احمد کا تو کچھ زیادہ نہیں بگڑے گا۔ مثلاً تم نے بشیر سے شادی کی لیکن اپنے مرحوم شوہر کی رقم خود وصول کرتی رہیں۔ تمام رسیدوں پر تمہارے دستخط ہیں۔ بشیر کا اس میں کوئی ہاتھ نہیں ہے، وہ تو اس دولت پر عیش کرتا آ رہا ہے۔ اسی طرح تم نے اپنے بیٹے کو کبھی آصف زدہ کہا اور کبھی پاگل کہا، کبھی دماغی امراض کے ڈاکٹروں سے اس کے خلاف رپورٹ لکھواتی رہیں، کبھی ماہر نفسیات سے تحریری تصدیق کراتی رہیں۔ اب اگر یہ ثابت بھی ہو گیا کہ کاشف کو ہیجان انگیز انجیکشن لگوایا جاتا تھا تو یہ ثابت نہیں ہو سکے گا کہ یہ انجیکشن لگوانے میں بشیر احمد کا ہاتھ رہا ہے۔ اپنے بیٹے کو ابتدا سے پاگل ثابت کرتے رہنے میں تم نے اہم رول ادا کیا ہے۔ وہ چکرا کر کرسی پر بیٹھ گئی۔ صمد بخاری نے آگے بڑھ کر کہا، تم ہر طرح سے پھنس رہی ہو۔ اگر تم نے اب بھی اپنے بیٹے کا ساتھ دیا تو تمہاری سزا کم سے کم ہو سکتی ہے۔ ہم بشیر احمد کو بے نقاب کرنا چاہتے ہیں، تم ہمارا ساتھ دو گی اور اپنی سوکن کے قتل کی گواہی بشیر احمد کے خلاف دو گی تو اتنا ضرور ہوگا کہ لوگ تم سے نفرت کرنے کے باوجود تمہاری ممتا کو سراہیں گے۔ یہ تو کہیں گے کہ تم نے بیٹے کی خاطر جھوٹ کو بے نقاب کیا ہے اور مجرم کو اس کی سزا تک پہنچایا ہے۔ میں تمہیں سوچنے کا موقع دیتا ہوں، میرے ساتھ چلو۔ یہاں سے کراچی تک تم میری گاڑی میں چلو گی اور ان معاملات پر غور کرتی رہو گی۔ وہاں پہنچ کر بشیر احمد کے خلاف بیان دینا چاہو گی تو ہم پوری طرح تمہاری حفاظت کریں گے، وہ تمہیں ذرہ برابر بھی نقصان نہیں پہنچا سکے گا۔ مجھے کوئی کیا نقصان پہنچا سکتا ہے؟ زیادہ سے زیادہ مجھے قتل کیا جا سکتا ہے۔ میں موت سے ڈرتی نہیں۔ اگر میرا بچہ پاگل نہیں ہے تو میں اس کے حق میں وہی بیان دے سکتی ہوں جو میں جانتی ہوں۔ اسی طرح میں اپنے شوہر کی وفادار بیوی ہوں۔ میں نے پہلے شوہر کے اعتماد کو کبھی ٹھیس نہیں پہنچائی، نہ اپنے موجودہ شوہر کے ساتھ بے وفائی کر سکتی ہوں۔ مجھے جو کچھ معلوم ہے
میں اس سے زیادہ کچھ نہیں کہہ سکوں گی۔ آپ یہ چاہیں گے کہ میں بیٹے کی حمایت میں اپنے شوہر کو خواہ پھانسی کے پھندے پر پہنچا دوں تو یہ ناممکن ہے۔ میں آج بھی اپنے شوہر کو بے قصور سمجھتی ہوں۔ میں نے اپنی آنکھوں سے انہیں کبھی ایک قاتل کے روپ میں نہیں دیکھا۔ میں نہیں جانتی کہ میرے شوہر کو یا میری سوکن کو کس نے قتل کیا ہے۔ بخدا جانتی تو ابھی اس کا نام بتا دیتی۔ چلو مان لیا کہ تم اپنے موجودہ شوہر کو قاتل کی حیثیت سے نہیں جانتی ہو، لیکن یہ تو ضرور معلوم ہوگا تمہیں کہ کاشف کو وہی ضرر رساں انجیکشن لگاتا رہا ہے۔ وہ انکار میں سر ہلا کر بولی، میں نے اپنی آنکھوں سے کبھی نہیں دیکھا، البتہ سنا ضرور ہے کہ ان کے کہنے پر وہ انجیکشن لگایا جاتا تھا، لیکن میں سنی ہوئی بات کہہ رہی ہوں۔ کیا عدالت میں سنی ہوئی بات کو تسلیم کیا جائے گا؟ صمد بخاری نے ایک گہری سانس لے کر کہا، اچھی بات ہے، تم یہاں سے چلو۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھی، مختصر سا سامان سمیٹ کر ایک بیگ میں رکھتے ہوئے بولی، میں اپنے شوہر کے ساتھ چلوں گی۔ تمہارے شوہر کو الگ گاڑی میں لے جایا جائے گا، تم میرے ساتھ چلو اور تنہائی میں سوچتی رہو۔ میں نے کہہ دیا نا، سوچتے وہ ہیں جو باتیں بنا کر بولنا چاہتے ہیں۔ میرے پاس صاف اور سیدھی حقیقتیں ہیں، میں یہاں سے عدالت تک وہی کہوں گی جو سچائی کا تقاضا ہے، لیکن اپنے شوہر کے ساتھ یہاں سے جاؤں گی۔ اتنا یقین تو میں بھی جانتی ہوں کہ آپ بیان لیتے وقت مجھے میرے شوہر سے علیحدہ کر سکتے ہیں، لیکن جب تک میرے حوالات میں جانے کی نوبت نہ آئے یا عدالت اپنا فیصلہ نہ سنائے، اس وقت تک مجھے میرے شوہر سے علیحدہ نہیں کر سکتے۔ صمد بخاری نے دروازہ کھولتے ہوئے کہا، ٹھیک ہے، تم اپنے شوہر کے ساتھ چلو، آؤ۔ وہ بیگ اٹھا کر اپنے شانے سے لٹکاتے ہوئے باہر آئی۔ ادھر بشیر احمد باہر کھڑا ہوا تھا، وہ اس کے ساتھ ساتھ چلنے لگی۔ پولیس انسپکٹر اور 2 سپاہی ان کے پیچھے تھے۔ سب سے آگے صمد بخاری چل رہا تھا اور وہ گہری سوچ میں ڈوبا ہوا تھا۔ ہوٹل کے باہر بیگم کی بڑی سی قیمتی کار کھڑی ہوئی تھی۔ وہ منیر احمد کی بیوہ کی حیثیت سے قیمتی کاروں میں گھومتی تھی، عالی شان کوٹھی میں رہتی تھی اور مرحوم شوہر کی دولت پر عیش کر رہی تھی۔ انسپکٹر نے پوچھا، کیا ہمارے سپاہی آپ کے ساتھ جائیں گے؟ صمد بخاری نے بیگم کو اور بشیر احمد کو دیکھتے ہوئے کہا، یہ شریف لوگ ہیں، ان کے ساتھ سپاہیوں کی ضرورت نہیں ہے۔ میرے ساتھ اگر کوئی بدمعاش سفر کر رہا ہوتا تب بھی میں اکیلا اس کے لیے کافی ہوتا۔ پھر اس نے بشیر احمد سے کہا، تم اپنی بیگم کے ساتھ پچھلی سیٹ پر بیٹھ جاؤ، تمہاری کار میں ڈرائیو کروں گا اور اسسٹنٹ میرے ساتھ بیٹھے گا۔ وہ اسی ترتیب سے بیٹھ کر وہاں سے روانہ ہو گئے۔ راستے میں بشیر احمد نے پوچھا، مسٹر بخاری، کیا آپ CMO قدیر بیگ کے لیے کام کر رہے ہیں؟ میں سرکاری آدمی ہوں، کسی خاص شخص کے لیے کام نہیں کرتا، قانون کی برتری قائم رکھنا میرا فرض ہے۔ ویسے بشیر احمد تم خوش نصیب ہو، تمہاری بیگم بہت وفادار ہیں، انہوں نے تمہارے خلاف بیان دینے سے صاف انکار کر دیا ہے۔ بشیر احمد نے فخر اور محبت سے بیگم کو دیکھا، پھر کہا، مسٹر بخاری، ہم نے صرف ایک ہی جرم کیا ہے، دولت کے لالچ میں اپنی شادی کو چھپائے رکھا۔ اگر اس جرم کی سزا میری بیگم کو ملے گی تو میں چاہوں گا کہ اس کے ساتھ میں بھی سزا پاؤں۔ صمد بخاری نے کہا، افسوس، آپ کو بیگم کے برابر سزا نہیں ملے گی۔ ہاں، ایک مجرمہ کا ساتھ دینے کے جرم میں عدالت پتہ نہیں آپ کے خلاف کیا فیصلہ سنائے۔ بشیر احمد نے کہا، کاشف ہمارا بیٹا ہے، ہم اس کے دشمن نہیں ہیں، اس نے غلط فہمی کی بنا پر CMO سے جو کچھ بھی کہا ہے، اس کے نتیجے میں وہ صاحب ہمارے دشمن ہو گئے ہیں۔ صمد بخاری نے کہا، یہ تو میں اپنے طور پر ذاتی حیثیت سے تھوڑی دیر پہلے آپ کی بیگم کو آپ کے خلاف بیان دینے پر آمادہ کر رہا تھا، ورنہ آپ یقین کریں CMO قدیر چاہتے ہیں کہ آپ کے خلاف عدالت میں کوئی مقدمہ نہ ہو۔ میرے خلاف آخر مقدمہ کیا ہو سکتا ہے؟ ایسا تو نہ کہو، اگر ہم کڑے مردے اکھاڑنا چاہیں تو کاشف کے والد کی حادثاتی موت اور تمہاری پہلی بیوی کا قتل
ایسے گل کھلا سکتا ہے کہ تمہارے ہوش اڑ جائیں گے۔ سنگین مقدمات میں کس کی ہار ہوتی ہے، کس کی جیت ہوتی ہے، یہ کوئی نہیں جانتا۔ ہو سکتا ہے کہ تمہاری جیت ہو جائے، تمہیں سزا نہ ہو، لیکن تمہارے دن اور رات سکون سے نہیں گزریں گے۔ تمہاری بیگم فراڈ کے الزام میں سلاخوں کے پیچھے رہیں گی، تمہاری آمدنی یکلخت بند ہو جائے گی۔ تمہارا جو بینک اکاؤنٹ ہے، اس کا حساب کیا جائے گا کہ تمہاری آمدنی کا ذریعہ کیا رہا ہے۔ بہت سی پریشانیاں تمہارا استقبال کرنے کو تیار ہیں۔ اس کے علاوہ پاگل خانے کا ایک اہم آدمی تمہارے خلاف گواہ بننے کو تیار ہے۔ اس کی گواہی سے تمہیں کوئی نقصان پہنچے گا یا نہیں، یہ بات کی باتیں ہیں، لیکن میں نے کہا نا، CMO قدیر بیگ تمہارے خلاف کوئی مقدمہ کرنا نہیں چاہتا۔ بشیر احمد نے کہا، تعجب ہے، آخر وہ میرے ہمدرد کیوں ہیں؟ اس لیے کہ جس کے دن پورے ہو جاتے ہیں، اسے یوں بھی انسانیت کے ناطے ہمدردی پیدا ہو جاتی ہے۔ کیا مطلب؟ آپ کہنا کیا چاہتے ہیں؟ یہی کہ کاشف نے تمہارے مستقبل کا حال ہمیں بتا دیا ہے۔ جب ہم تمہارا انجام جانتے ہیں تو قدیر بیگ مقدمہ بازی میں اپنی رقم کیوں ضائع کرے گا؟ بیگم اور بشیر احمد دونوں ایک دوسرے کو پریشان ہو کر دیکھ رہے تھے۔ بشیر بے چینی سے پہلو بدل رہا تھا۔ بیگم کے دماغ میں کاشف کی وہ تمام باتیں، پیشین گوئیاں گونج رہی تھیں جو اس نے مختلف اوقات میں بیان کی تھیں۔ وہ پریشان ہو کر بشیر کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ تسلی کے لیے رکھتے ہوئے بولی، یہ لڑکا ہمیں خواہ دہشت زدہ کر رہا ہے۔ صمد بخاری نے کہا، اس لڑکے نے جب بھی پیشین گوئی کی ہوگی تو اس کے پورا ہونے سے پہلے یہی خیالات اب لوگوں کے دماغ میں آئے ہوں گے کہ وہ دہشت زدہ کر رہا ہے، لیکن اس کی ہر پیش گوئی درست ثابت ہوئی، اور اگر کوئی ایک غلط ثابت ہوئی ہو تو تم میں سے کوئی مجھے بتائے۔ وہ دونوں پھر ایک دوسرے کا منہ تکنے لگے۔ کاشف نے بقول ان کے اپنی کالی زبان سے جو بھی کہا تھا وہ پورا ہوا تھا، وہ اس حقیقت سے انکار نہیں کر سکتے تھے۔ بیگم نے پوچھا، کیا کاشف نے آپ کے سامنے پیش گوئی کی تھی؟ جی ہاں، ہم پچھلی دوپہر 3 بجے قدیر بیگ کے ہاں بیٹھے ہوئے تھے۔ کاشف نے ہماری موجودگی میں ایک طرف تکتے ہوئے کہا، میں اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ رہا ہوں کہ صمد بخاری نے جان بوجھ کر بات ادھوری چھوڑ دی۔ بشیر احمد نے ایک دم سے سیٹ پر سیدھی طرح بیٹھ کر جلدی سے پوچھا کہ آگے بتاؤ نا، اس نے کیا کہا؟ وہ اپنی آنکھوں کے سامنے کیا دیکھ رہا تھا؟ صمد بخاری نے گاڑی کی رفتار تیز کر دی، پھر ونڈ اسکرین کے پار دیکھتے ہوئے کہا، کاشف اس وقت خلا میں تک رہا تھا اور ایسی گمبھیر آواز میں بول رہا تھا جیسے وہ آواز کسی اندھے کنویں سے آ رہی ہو۔ وہ کہہ رہا تھا کہ میں اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ رہا ہوں، بادل گرج رہے ہیں، بجلیاں چمک رہی ہیں، موسلادھار بارش ہو رہی ہے، اور امی کھلی ہوئی کھڑکی کے سامنے فرش پر بیٹھی اپنے دونوں ہاتھوں کی چوڑیاں ایک ایک کر کے توڑتی جا رہی ہیں۔ بیگم نے یکبارگی چیخ کر کہا، نہیں، یہ جھوٹ ہے، ایسا نہیں ہو سکتا، میرے ہاتھوں کی چوڑیاں دوسری بار نہیں ٹوٹیں گی، میرا سہاگ سلامت رہے گا۔ وہ بے اختیار اپنے موجودہ شوہر کے بازو سے چپک گئیں۔ موجودہ شوہر کی حالت غیر تھی، وہ اندر ہی اندر لرز رہا تھا۔ اگرچہ برسات کا موسم کب کا گزر چکا تھا، لیکن اس کے دماغ کے آسمان پر بادل گرج رہے تھے اور اس کے دل کی زمین پر بجلیاں گر رہی تھیں۔ ایک ماہ گزر گیا، کاشف پر ایک بار بھی دورہ نہیں پڑا۔ اس کے برعکس بشیر احمد پر دورے پڑنے لگے تھے۔ مختلف ڈاکٹروں کی رپورٹیں کاشف کو نارمل اور صحت مند ثابت کرتی جا رہی تھیں۔ دوسری طرف بشیر احمد بظاہر صحت مند تو تھا، لیکن نارمل نہیں ہو رہا تھا۔ کبھی کبھی جھنجھلا جاتا تھا، کبھی گھنٹوں ایک جگہ بیٹھا سوچتا رہ جاتا تھا۔ اس کے تصور میں موسلادھار بارش ہونے لگتی تھی۔ بارش کے شور میں چوڑیوں کے ٹوٹنے کی ہلکی سی آواز اس کے اندر دھماکے کی طرح گونجنے لگتی تھی۔ ایسے وقت میں وہ لیٹا ہوتا تو گھبرا کر اٹھ بیٹھتا، بیٹھا ہوتا تو اٹھ کر کھڑا ہو جاتا، اور کھڑا ہوتا تو پریشان ہو کر ادھر سے ادھر ٹہلنے لگتا تھا، جیسے موت سے دور بھاگنے کا راستہ تلاش کر رہا ہو۔ موت
ایک بہت بڑا اور مضبوط قلعہ ہے جس کے اندر زندگی محفوظ ہے، اور اسی قلعے کے اندر زندگی اپنے معیار کے مطابق سانس لیتی رہتی ہے۔ اس کے بعد فرار کا کوئی راستہ نہیں ملتا، اسی لیے بشیر احمد کو بھی سجائی نہیں دے رہا تھا کہ کدھر بھاگے، کیسے جان بچائے۔ بیگم کو پہلے تو فراڈ کے الزام میں حراست میں لیا گیا تھا، پھر خود CMO قدیر بیگ نے ان کی ضمانت لے لی۔ آخر وہ کاشف کی والدہ تھیں، رشتے کا کچھ تو لحاظ رکھنا ہی تھا۔ اب ان پر مقدمہ چل رہا تھا، لیکن انہیں بیٹے سے ملنے کا موقع نہیں دیا جا رہا تھا، کیونکہ کاشف کو قانوناً اپنے مرحوم والد کی دولت، جائیداد اور کاروبار کے حقوق دلانے کی جدوجہد جاری تھی۔ ایسے وقت میں وہ نہیں چاہتے تھے کہ اس کی ماں قریب آئے، اور اس کے ذریعے اس کے دشمن بھی موقع پا کر کسی ہتھ کنڈے سے پھر اسے پاگل ثابت کر سکتے تھے۔ بیگم کے بے حد اصرار پر CMO نے فون پر بیٹے سے بات کرنے کی اجازت دی۔ بیگم نے رابطہ قائم ہوتے ہی کہا، بیٹے، تم نے تو مجھے بالکل ہی اپنا دشمن سمجھ لیا ہے۔ تم خود مجھ سے ملنا نہیں چاہتے؟ کیا تم میری پچھلی غلطیوں کو معاف نہیں کرو گے؟ جب مجھے میرے تمام حقوق مل جائیں گے، دنیا مجھے ایک ہوش مند انسان کی حیثیت سے تسلیم کرتی رہے گی، اور میرے اس دشمن چچا کا پول کھل جائے گا، تو میں آپ سے ضرور ملاقات کروں گا۔ بیٹے، ایک بات سچ سچ بتاؤ، کیا تمہاری وہ پیش گوئی درست ہے؟ اگرچہ وہ درست نہیں تھی، تاہم انٹیلیجنس کے آفیسر صمد بخاری نے کاشف کو اچھی طرح سمجھا دیا تھا کہ وہ اسے درست کہے، اور کبھی کسی کے پوچھنے پر پیش گوئی کے وہی الفاظ دہرائے جو صمد بخاری ایک بار بشیر احمد کے سامنے کہہ چکا ہے۔ کاشف نے اسی ہدایت کے مطابق کہا، آپ جانتی ہیں، بچپن سے اب تک میں نے جھوٹ نہیں کہا۔ میں جو کہتا ہوں کیسے درست ہو جاتا ہے یہ میں خود نہیں جانتا، میں اتنا جانتا ہوں کہ میری بات غلط نہیں ہوتی۔ بیگم کا دل یوں ڈوبنے لگا جیسے نبضیں ڈوبنے لگی ہوں۔ اس نے کہا، امی، مجھے افسوس ہے، میں بچپن میں بھی آپ کے لیے منحوس رہا، جوانی میں بھی ایسا ہی ہوں۔ میں نہیں چاہتا تھا کہ دوسری بار آپ کا سہاگ اجڑنے کی پیش گوئی کروں۔ یہ بات مجھے معلوم ہو چکی تھی، میں اسے چپ چاپ پی جانا چاہتا تھا، لیکن بات چھپانے سے حقیقت کبھی نہیں بدلتی۔ موت کا جو وقت کسی کے لیے مقرر ہو چکا ہے وہ ٹل نہیں سکتا۔ دوسری طرف سے بیگم نے روتے ہوئے کہا، بے شک موت کا وقت ٹل نہیں سکتا، لیکن آدمی کو یہ تو نہ معلوم ہو کہ وہ اب تب میں مرنے والا ہے۔ آدمی ہر طرح کی پیش گوئیاں سن لیتا ہے، مگر موت کی خبر سن کر سکون سے نہیں رہ سکتا۔ موت آنے سے پہلے ہی مر جاتا ہے۔ شاید اسی لیے اللہ تعالیٰ نے آدمی کو زمین و آسمان کے علوم دیے، ساری کائنات کو تسخیر کرنے کا حوصلہ دیا، لیکن آج تک اسے یہ علم نہیں دیا کہ وہ کب مرنے والا ہے۔ وقت سے پہلے کسی ایسی مصیبت سے آگاہ ہونا جس سے نجات ممکن نہ ہو، وہ آگہی عذاب بن جاتی ہے۔ کاشف نے کہا، اب میں یہ دیکھوں گا کہ اس بار منحوس خبر سن کر آپ مجھ سے کس قدر نفرت کر سکتی ہیں۔ کیا مجھے آصف زدہ قرار دے سکتی ہیں؟ کیا دنیا والوں کے سامنے پاگل ثابت کر سکتی ہیں؟ کیا مجھے کسی کمرے میں بند کر سکتی ہیں؟ کاش تم اسی طرح بچے ہوتے تو میں تمہارے منہ پر ٹیپ لگا دیتی۔ افسوس کہ تم بڑے ہو گئے ہو، اتنے بڑے کہ منیر ٹیکسٹائل ملز کے مالک بننے والے ہو، کروڑوں کی جائیداد تمہارے قدموں میں ہوگی۔ امی، یہی تو افسوس کی بات ہے، ماں باپ یہ بھول جاتے ہیں کہ جو آج بچہ ہے وہ کل جوان ہوگا، جو آج ان کے سامنے بے بس ہے اور وہ آسانی سے اس کے منہ پر ٹیپ لگا سکتے ہیں، اسے کمرے میں بند کر سکتے ہیں، وہی کل جوان ہو کر ان کا منہ بند کر سکتا ہے، اپنے بزرگوں کو بے دست و پا بنا سکتا ہے۔ آپ جیسی مائیں اپنے بچوں کو مستقبل کا ہٹلر بنا دیتی ہیں۔ میں تم سے بحث نہیں کرنا چاہتی، التجا کرتی ہوں، جہاں تم نے اپنی پیش گوئی کی ہے وہاں یہ بھی بتا دو کہ 2 ماہ گزر چکے ہیں، تمہاری پیش گوئی پوری کیوں نہیں ہوئی؟ آپ نے میری پیش گوئی پر غور نہیں کیا۔ اب اچھی طرح غور سے سنیں۔ میں نے کہا ہے کہ جس وقت آپ کھڑکی کے سامنے فرش پر بیٹھی ہاتھوں کی چوڑیاں ایک ایک کر کے توڑ رہی ہیں،
उस वक्त बाहर मूसलाधार बारिश हो रही है, बादल गरज रहे हैं और बिजलियां चमक रही हैं। इसका मतलब ये है कि आपका सुहाग बरसात के मौसम में उजड़ेगा। बेगम की ऊपर की सांस ऊपर रह गई। फिर वो जल्दी से बोली, क्या बरसात के मौसम में? मगर इसके लिए तो अभी कम से कम 7-8 महीने हैं। इतने दिनों में इनकी हालत क्या से क्या हो जाएगी? वो कैसे जिंदा रहेंगे? मैं इन्हें देखती हूँ तो देखा नहीं जाता। ऐसे लगता है जैसे कि हर लम्हा अपने आसपास मौत को देख रहे हों। वो जिद करने पर खाना खाते हैं जैसे जहर खा रहे हों। बड़ी मुश्किल से इन्हें सुलाया जाता है। वो ऐसे सोते हैं जैसे फिर कभी आँख नहीं खोलेंगे। आह, तुमने कैसे अजाब में मुब्तला कर दिया है। उसने कोई जवाब नहीं दिया, चुपचाप रिसीवर रख दिया। सायरा ने पूछा, तुम्हारी अम्मी तुमसे मिलने की जिद कर रही होंगी? काशिफ ने एक सर दा भर कर कहा, नहीं, इन्हें मुझसे ज़्यादा अपने सुहाग की फिक्र है। इसकी बात ख़त्म होते ही फिर फ़ोन की घंटी बजने लगी। इसने रिसीवर उठाकर कहा, हेलो। दूसरी तरफ से बेगम की आवाज़ सुनाई दी। वो गुस्से और नफरत से बोल रही थी, तुम अपनी माँ के दुश्मन बन गए हो। बात पूरी किए बगैर रिसीवर रख देते हो। मुझसे बातें करने तक गवारा नहीं है? क्या अब भी कुछ बातें बाकी रह गई हैं? हाँ, रह गई हैं। तुमने हमें पेशगोई के अज़ाब में मुब्तला कर दिया है। मैं जानती हूँ जो तुमने कह दिया है वो पत्थर की लकीर है। जैसा अब तक होता आया है वही होगा और मैं उजड़ जाऊँगी। लेकिन याद रखो, इस बार मैं तुम्हें माफ़ नहीं करूँगी। अब तक माँ बनकर सिर्फ तुम्हें गालियाँ देती रही, कोसती रही, या तुम्हें सज़ा के तौर पर कमरे में बंद किया। काशिफ ने लुकमा दिया और सज़ा के तौर पर पागल खाने भिजवा दिया। वो गुस्से से चीख कर बोली, तुम इससे भी बदतरीन सज़ा के मुस्तहिक हो। लेकिन तुम नहीं जानते, दुनिया की सबसे बदतरीन सज़ा माँ की बद्दुआ है। मैं भी रिसीवर रखते ही सजदे में गिर पड़ूंगी और गिड़गिड़ाकर अल्लाह ताला से दुआ करूंगी कि जिस तरह तुमने मुझे हमेशा आगही के अज़ाब में मुब्तला किया है और अब भी कर रहे हो, इसी तरह अल्लाह ताला तुम्हें इस अज़ाब में मुब्तला करे। मुझे यकीन है माँ के दिल से निकली हुई आह अर्श तक पहुँचती है। तुम जल्द ही ऐसे अज़ाब में मुब्तला होगे, ज़रूर मुब्तला होगे। ये कहते हुए उनकी हिचकियाँ सुनाई दीं। फिर बिलक बिलक कर रोने की आवाज़ आई। इसके साथ ही रिसीवर रख दिया गया। काशिफ थोड़ी देर तक रिसीवर थामे गुमसुम खड़ा रहा। सायरा ने पूछा, क्या बात है? वो चौंक गया। उसने रिसीवर रखते हुए कहा, अम्मी बद्दुआएं दे रही हैं। साहिरा ने हंसते हुए कहा, क्या तुम बद्दुआ पर यकीन रखते हो? जब दुआ लगती है तो बद्दुआ भी लगती ही होगी, और ऐसे हालात में कि मैंने कोई पेशगोई नहीं की, महज अपने जालिम चचा को नफ्सियाती मरीज़ बनाना मकसूद है। आह, मैं परेशान तो नहीं हूँ, बस सोच रहा हूँ। मैं जो तसव्वुर में देखता हूँ इसे बयान करता हूँ, वो बात पूरी हो जाती है। और माँ जो तसव्वुर में नहीं देखती लेकिन दिल की गहराइयों से कोई बद्दुआ देती है, तो क्या वो भी पेशगोई की तरह पूरी होती है? बशीर अहमद की हालत काबिले दीद थी। अब वो पहचाना नहीं जाता था। दाढ़ी बढ़ गई थी, आंखें अंदर को धंस गई थीं, दोनों तरफ से गाल भी पिचक गए थे। वो ज़रा सी आहट सुनकर यूं दीदे फाड़ कर देखता था जैसे मौत को पहचान रहा हो। इसकी फहशत ज़दा आँखें देखकर दहशत तारी होने लगती थी। यूं लगता था जैसे वो अभी जुनून में उठेगा और सामने वाले की गर्दन दबोच लेगा। अगरचे बुनियादी खौफ यही था कि अगला मौसम बरसात इसकी ज़िंदगी का आखिरी मौसम होगा। इसके अलावा हर तरफ से महरूमियाँ और मजबूरियाँ इसे मार रही थीं। आमदनी के तमाम ज़राए ख़त्म हो चुके थे। मरहूम मुनीर अहमद की जायदाद से अब तक एक पैसा भी नहीं मिल सका था, और वो इस काबिल नहीं रहा था कि कहीं से 4 पैसे कमा कर लाता। बेगम परेशान रहती थी। कभी कभी फाके की नौबत आ जाती थी। फिर ये कि मुकदमेबाजी इन्हें और परेशान कर रही थी। घर का एक एक सामान बेचकर वकील को फीस दी जाती थी। इनका वकील ज़रा होशियार था, इसलिए मुकदमे को तूल दे रहा था, वरना अब तक बेगम सलाखों के पीछे नजर आती। वो चाहती थी
किसी तरह बरसात का मौसम गुजर जाए, इसके शौहर की ज़िंदगी या मौत का कोई फैसला हो जाए तो फिर वो अदालत के हर फैसले को तस्लीम करेगी। वो इससे पहले अपने शौहर का साथ नहीं छोड़ना चाहती थी। पेशगोई के तीसरे महीने में ही इस पर दौरे पड़ने लगे। कभी कभी वो नींद में चौंक कर उठ जाता था, फिर यकबारगी चीख चीख कर कहने लगता था, मैं मौत से नहीं डरता, मुझे डराया जा रहा है, मैं कोई बच्चा नहीं हूँ। फिर वो अपने सर के बालों को मुट्ठी में जकड़कर बड़े ही तशद्दुद से खींचने लगता था और कहता जाता था, मेरे दिमाग को कमज़ोर बना दिया गया है, इसीलिए मैं पेशगोई के मुतालिक सोचता रहता हूँ। नहीं सोचना चाहता, फिर भी दिमाग में बात आती रहती है। मैं जानता हूँ किसी को पहले किस तरह नीम पागल बनाया जाता है, फिर वो आहिस्ता आहिस्ता मुकम्मल पागल हो जाता है। लेकिन मैं पागल नहीं बनूंगा, मैं होशमंद हूँ। पागलों की एक पहचान ये भी है कि वो अपने आप को होशमंद कहते हैं, वरना जो होशमंद होते हैं इन्हें कभी होशमंदी का दावा करने की ज़रूरत पेश ही नहीं आती। 3 माह के बाद वो अपने सीने को पीट पीट कर मौत को ललकारने लगा। मैं मौत से नहीं डरता, ये तो सब जानते हैं कि मौत एक दिन आती है, सबको आती है, मुझे भी आने वाली है, फ़र्क क्या पड़ता है। मैं नहीं डरता, आने दो मौत को। बेशक वो ललकार रहा था। जो लोग जवां मर्दी से मौत को ललकारते हैं और सर से कफन बांधकर मैदान अमल में आते हैं, फिर वो डरते नहीं। लेकिन जवां मर्दी के लिए अंदर से मजबूती लाजिम है और अंदर से उसके आसाब कमज़ोर हो गए थे। दिमाग इस काबिल नहीं रहा था कि वो मुस्तकिल मिजाजी का हामिल होता। अभी बरसात का मौसम दूर था, सिर्फ 4 माह गुजरे थे कि इसका जुनून शिद्दत इख्तियार करने लगा। अब उसने चैलेंज किया था, मैं पेशगोई को बदल कर रख दूँगा। जिस तरह उसने पेशगोई की है इस तरह कभी पूरी नहीं होने दूँगा। मेरे पास भी दिमाग है, मैं भी तदबीर सोच सकता हूँ। इस पर ऐसे दौरे पड़ते थे कि इसे संभालना मुश्किल हो जाता था। डॉक्टर के मशवरे के मुताबिक बेगम रात के वक्त इसे नींद की 3 गोलियां देती थीं, तब कहीं इसे सुकून से नींद आती थी। वो रात के वक्त दरवाजे को मुकफ़्फ़ल कर देती थीं, चाबियां अपने पास रखती थीं ताकि वो जुनून की हालत में कहीं बाहर न चला जाए। दिन के वक्त जब वो बाहर जाती तो दरवाजे को लॉक कर देती थी। एक दिन वो अदालत से दोपहर को वापस आई, दरवाज़ा खोलकर अंदर पहुंची तो देखा वो गहरी नींद सो रहा था। इसे ज़रा इत्मीनान हुआ। वो घर की सफाई और खाना पकाने में मसरूफ़ हो गई। शाम को फिर बेडरूम में आकर देखा वो इसी हालत में पड़ा हुआ था। तब माथा ठनका। वो जल्दी से करीब आई। इसने इसके हाथ को छूकर देखा। इसका जिस्म कतरे ठंडा महसूस हुआ। इसने आवाज़ दी, झंझोड़ा, फिर इसके सीने पर सर रखकर दिल की धड़कनें सुनने की नाकाम कोशिश की। तब पता चला कि वो मर चुका है।